अंजुमन खादिरिया की तमाम तर तारीख सुन ली है, अब उसको दोहराना बिल्कुल ही गैर मुनासिब होगा। मैं सिर्फ चंद मिनट आपके बीच रहूंगा, वो भी हमारे अपने रुकने असम्बली हल्के चार मीनार जुल्फ़िकार अली साहब भी तशरीफ लाने वाले हैं, क्योंकि वो 63वीं दीनी तालीमी रैली के सदर इस्तक़बालिया है। तो जब पोस्टर की रस्म इजराई हो रही तो उनकी भी जो है मौजूदगी हम ज़रूरी समझते हैं, उनको भी मदऊ किया गया। तो बहरहाल अर्ज यही करना है कि मौजूदा हालात के पेश नज़र हज़रत सैयद मोहम्मद क़ादरी अला रहमत व रिज़वान ने 74 साल पहले ये दरख्त जो है क्या बोलूं मैं आपको, पौधा लगाया था जो आज एक बड़ा सायादार दरख्त बनकर हमारे सामने है। लेकिन 50 साल 75 साल पहले के हालात और आज के हालात में अगर आप देखेंगे तो उस वक्त के हालात बहुत बेहतर थे, दीनी एतबार से काफी बेहतर हालात थे। कौम हमारी दीन से वाबस्ता थी, खानखाहों से वाबस्ता थी, हर तरीके से जो एक मोमिन को करना चाहिए वो करते आती थी। लेकिन वो लोगों का क्या तकवा, क्या परहेजगारी थी होगी, आप सोचिए कि उन हालात में भी ये देखा कि ये जो माहौल है हमारे अपने मुसलमानों के लिए दुरुस्त नहीं है, उतना सुधरा हुआ माहौल था। उसके बावजूद ये अंजुमन खादिरिया की बुनियाद इसीलिए रखी गई ताकि हमारी कौम में दीनी तालीम को आम किया जाए, घरे घर दीनी तालीम की शमा को रोशन किया जाए। क्योंकि सुकूत हैदराबाद के बाद मेरे बुजुर्ग इस बात की गवाही देंगे कि जो कुछ भी हालात मुसलमानों के थे, माशी पसमानदगी हद से ज्यादा हो गई थी। और जहां माशी पसमानदगी आती है वहां पर खुद ब खुद इंसान तालीम से दूर होता है, क्योंकि इल्म बाद में हासिल किया जाता है, पेट पहले भरने की कोशिश की जाती है। तो ये हालात को देखते हुए हजरत सैयद मोहम्मद क़ादरी अला रहमत व रिज़वान, हजरत सैयद परवरिश अली हुसैनी अला रहमत व रिज़वान, हजरत सैयद मोहम्मद हुसैनी क़ादरी अला रहमत व रिज़वान, मेरे वालिद माजिद हजरत सैयदी मौलाई सैयद शाह गुलाम गौस क़ादरी अला रहमत व रिज़वान ने इस अंजुमन खादिरिया की बुनियाद को रखा। ये तीन भतीजे एक चचा का कारनामा है जो अंजुमन खादिरिया आज खड़ी है। ये तीनों भाई थे, हजरत सैयद परवरिश अली हुसैनी, हजरत सैयद मोहम्मद हुसैनी, हजरत सैयद शाह गुलाम गौस क़ादरी। ये तीन भाई जो बासिक सरकार के शहजादे हैं, हजरत सैयद मोहम्मद इब्राहिम हुसैनी क़ादरी साहब क़िबला अलैहि रहमत व रिज़वान के तीनों साहिबजादे हैं। हजरत सैयद मोहम्मद क़ादरी अलैहि रहमत व रिज़वान यहिया सरकार के साहिबजादे हैं। तो ये कारवां जो शुरू हुआ था आजादी के बाद, जो मुसलमानों के हालात थे उसको देखते हुए कारवां शुरू किया गया था, जो अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब तो नहीं मैं कह सकता, बहुत हद तक कामयाबी हासिल हुई। क्योंकि ये ख्वाब है कि घरे घर हम पहुंच सके, जो आसान नहीं है। लेकिन अब जब आप लोगों का ताउन शामिल हाल रहेगा जैसे कि माजी में रहा, तो इंशाअल्लाह वो दिन भी दूर नहीं है कि हम अपने घरे घर दीनी तालीम को पहुंचा सकते हैं और अपने आखिरत का हम इंतजाम कर सकते हैं। यहाँ पर हजरत अहमद अली हुसैनी महमूद पाया साहब तशरीफ फरमा है। ये बहुत बचपन से अंजुमन खादिरिया की खिदमत अंजाम दी है। हजरत को एजाज हासिल है कि हजरत सैयद मोहम्मद क़ादरी अला रहमत व रिज़वान के साथ साइकिल पे डंडे पे सामने बैठ के आप फिरते थे, तो ये एजाज आपको हासिल रहा। पर बताना ये मकसद है कि अंजुमन खादिरिया की शुरुआत जरूर हुई, लेकिन सफर आसान नहीं रहा, काफी मशाकिल रही, काफी परेशानियां रही, लेकिन हर वक्त आगे बढ़ते गए इस यकीन के साथ कि दीन का काम है, अल्लाह के रसूल का काम है, तो हमारी मदद अल्लाह भी फरमाएगा, रसूल करीम भी फरमाएंगे। एक बात मैं कहना चाहता हूँ कि जो हमारे माहौल फिल वक्त बुराइयां हमारे माशरे में दिन ब दिन फैल रही है, इन बुराइयों के खात्मे के लिए हमको दीन की तालीम घरे घर पहुंचाना है। देखिए हमारे पास एक दस्तूर हो गया है कि जैसे हमारे पास बच्चा 3-4 साल का होता है, हमारी फिक्र कहाँ जाती है, कौन से मशीनरी स्कूल में एडमिशन दिलाए, कहां पर हम बच्चे को पढ़ाएं। और जब बच्चा स्कूलिंग कंप्लीट करता है और बच्चा अच्छी से अच्छी अंग्रेजी बोल सकता है, हम बाहर भी जाएंगे।
اس کے بعد ہوتا ہے گریجویشن کا، تو کوئی انجینئر، کوئی ڈاکٹر، کوئی سائنٹسٹ، کوئی آئی اے ایس، کوئی آئی پی ایس۔ میں یہ نہیں کہتا کہ دنیاوی تعلیم حاصل نہیں کرنا ہے، یقیناً کیجئے، بے شک کیجئے، لیکن آپ ڈاکٹر، انجینئر، سائنٹسٹ، آئی اے ایس، آئی پی ایس سب بننے سے پہلے اپنے بچے کو مسلمان بنائیں۔ ہمارے اپنے اسرائیلی کے صدر استقبالیہ علی جناب محترم میر ذوالفقار علی صاحب تشریف لا چکے ہیں۔ میں میر ذوالفقار علی صاحب کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ بابا کرسی لاؤ۔ ہم اپنے بچوں میں سب سے پہلے دینی تعلیم کو عام کریں، کیونکہ موجودہ ماحول جیسے کچھ بھی حالیہ میں آپ نے دیکھا کہ ایک ہمارے شہر میں ایک جلوس، جو مذہبی جلوس ہوتا ہے، جلوس نکلتا ہے، بڑے بڑے ببانگے دول ہم اس میں نعرے لگاتے ہیں کہ جو ہے سرکار کے ہم غلام ہیں، ہم عاشق ہیں، لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ سب غلامی اپنی جگہ، عشق اپنی جگہ، لیکن جب حضور کے والد کا نام پوچھا گیا تو بتانے سے ہم خاصر رہے۔ تو ایسا کوئی کام کریں گے اور جو ہمارے پاس بنیادی تعلیم نہیں ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ سارے کام بیکار ہیں۔ آپ اپنی بچوں کو ایسا تیار کیجئے کہ کامل مومن ہو جائے۔ میں بھی جیسے کہ آپ سے کہہ رہا تھا کہ دنیاوی تعلیم حاصل کرنے سے ہم روک رہے نہیں ہیں، کریے، کمپیٹیٹیو دور ہے، وقت کی اہم ضرورت ہے کہ آپ یہ کمپیٹیٹیو دور میں دنیاوی تعلیم حاصل کیجئے۔ ہر شعبے میں ہمارے لوگ ہونا چاہیے، لیکن اس سے پہلے ہمارا بچہ مسلمان ہونا چاہیے۔ ہمارا بچہ جب کامل مومن بنے گا تو پھر وہ ڈاکٹر بھی بنے گا تو اس میں انسانیت رہے گی، وہ جج بھی بنے گا تو اس میں انصاف رہے گا، ہر وہ میدان میں جائے گا تو آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات، پروردگار عالم کے حکم کے مطابق وہ کام کرے گا۔ آج ہم کہہ رہے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں برائی بہت بڑھ گئی، نشہ عام ہو گیا، قتل عام ہو گیا، بڑوں کی جو ہے ہم آداب بھول گئے، ماں باپ سے جو ہے اولاد بالکل مد مقابل آ کر کھڑے رہ رہی ہے، تو یہ اب جو کر رہے لوگ ان کی غلطی نہیں ہے، یہ غلطی ان کے والدین کی ہے، جنہوں نے کبھی اپنے والدین کے مقام مرتبے کو انہوں نے بتایا ہی نہیں، انہوں نے استاذ کے مرتبے کو کبھی بتایا ہی نہیں۔ اس کی وجہ ہے کہ آج ہمارے معاشرے میں برائی پھیل رہی ہے۔ بہرحال ہمارا یہی کہنا ہے کہ یہ جو دینی تعلیم کا کارواں ہے، یہ کارواں آپ حضرات کے تعاون سے آگے بڑھا ہے اور انشاءاللہ آپ کا تعاون رہے گا تو آگے بڑھتا رہے گا۔ مجھے افسوس کے ساتھ یہاں پر یہ کہنا پڑتا ہے کہ ان حالات کو دیکھتے ہوئے بھی بہت سارے لوگ ہیں جہاں پر ہمارے کارکن جب جاتے ہیں، اور کیا انجمن خادریہ کی تاریخ رہی کہ انجمن خادریہ کبھی کسی سے 1 روپیہ چندہ نہیں کی، یہ تاریخ ہے انجمن خادریہ کی۔ ہم کبھی کسی کے پاس رسید بک لے کر نہیں گئے۔ انجمن خادریہ جو کرتی ہے ان کے ارکان کے بھروسے پر، اور جو استقبالیہ کمیٹی جو تشکیل دی جاتی ہے، استقبالیہ جو کچھ بھی کرنا ہے کرتی ہے، جیسے اب کے ہمارے صدر استقبالیہ میر ذوالفقار علی صاحب معزز رکن اسمبلی حلقہ 4 مینار ہے۔ لیکن افسوس اس بات کا ہوتا ہے کہ جب ہم کبھی کسی کے پاس ہمارے رکن جاتے ہیں، ارکان جا کے بولتے ہیں جی حضرت ایک اپیل دے دیجئے انجمن کی، تعلیمی ریلی ہے، بچوں کو تعلیم کی طرف راغب کروانا ہے، تو وہ حضرت یہ فرماتے ہیں بابا آپ آ تو گئے لیکن آج میرے پاس ٹائم نہیں، بابا ایک کام کریے آپ کل آ جائیے، بابا آپ پرسوں آ جائیے۔ تو ہم کسی کی اپیل کے محتاج نہیں ہیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ جب کوئی کام کر رہے ہیں تو گلدستہ بنے، سبحان اللہ سبحان اللہ، وہ گلدستہ بنے اور وہ گلدستے میں ہر قسم کا پھول رہے۔ ہماری خواہش یہ ہے، شب و روز ہمارے اپنے نوجوان جتنے ہیں دن رات آج 2 مہینے سے نہ دن دیکھ رہے ہیں نہ رات دیکھ رہے ہیں، محنت کر رہے ہیں، اور الحمدللہ پچھلے سال کی ریلی بھی آپ تمام حضرات گواہ ہیں کہ خلی خطب شاہ اسٹیڈیم تنگ دامانی کا شکوہ کر رہا تھا۔ اللہ نے وعدہ فرمایا ہے کہ تو محنت کر، اجر دینے والا میں، تو ہم تو محنت کر رہے ہیں اللہ کی ذات کے بھروسے، سرکار مدینہ کے کرم کے بھروسے، لیکن آپ تمام حضرات سے بھی میری التماس ہے کہ اس کام میں آپ ہمارے ساتھ جڑ جائیں۔ ایسا ہوگا آپ جب جڑیں گے تو سونے پہ سہاگا، ہم تو کام کر رہے ہیں، آپ لوگوں کا تعاون، آپ لوگوں کا ساتھ جب رہے گا تو انشاءاللہ اس تحریک کو ہم نہ صرف تلنگانہ ہندوستان میں پھیلا سکتے ہیں۔ بہرحال میں ان خیالات کے ساتھ
आप तमाम हजरात का दिल की गहराइयों से फिर से एक बार शुक्रिया अदा करता हूं और यही गुजारिश करता हूं कि इस बामकसद मिशन में आप हमारा साथ दें ताकि हम घरे घर दीनी तालीम को रोशन करें। मेरे वालिद का एक जुमला बोलकर मैं आपको अपनी गुफ्तगू खत्म कर दूंगा कि सर्दियों के दिन जब होते हैं, रैली अक्सर यही मौसम में होती है और हमारे महमूद भाई साहब किबला मौजूद है। जब हम दौरों में साथ जाते थे तो देखते थे कि रुमाल लपट लेके, स्वेटर पहन लेके हम लोग सुबह सुबह निकलते थे मदारिस के दौरे में। तो अब कभी सर्दी के दिनों में निकलने के लिए थोड़ी वो होती है और हम कमरा बदल के जाके सो जाते। तो वालिद साहब आके मुझे आवाज देते और उठा के बोलते, मियाँ आप अगर अंजुमन खारिजा का काम करेंगे तो याद रखो कि ये इल्म की शमा है।